पिछले 3 दिन से मीडिया में बहुत डिस्कस हो रहा है और काफ़ी उसको हाइप क्रिएट की जा रही है कि जो शेल पेट्रोलियम कंपनी है उसने जो पाकिस्तान में उसकी जो इन्वेस्टमेंट है या उसकी जो कंपनी है उसके जो अपने उसके शेयर्स हैं वो जो इंटरनेशनल शेल है वो पाकिस्तान की जो शेल कंपनी है जो पेट्रोल की कंपनी है उसमें अपने उसको बिजनेस जो है वो फरोख्त कर रही है और मुल्क से जा रही है। ये इंफॉर्मेशन इस तरह नहीं है, इसमें थोड़ी सी क्लैरिफिकेशन की ज़रूरत है। शेल अपना जो बिजनेस है वो बंद नहीं कर रहा पाकिस्तान, जो कुछ मीडिया में लिखा गया। शेल अपना जो बिजनेस चूंकि वो बिजनेस रहेगा तो उसमें किसी जो कहते हैं कि इतने एम्प्लॉयज़ जो हैं 100 एम्प्लॉयज़ वो फारिग हो जाएंगे, वो ऐसी बात नहीं है। शेल तीसरी चीज़ ये है कि शेल जो भी फैसला करेगा वो हुकूमत पाकिस्तान और मुख्तलिफ जो अप्रूवल्स होते हैं इन शेयर्स को भेजने के लिए वो भी उसका भी पाबंद है। चाइना के साथ यानी चाइनीज़ बैंक्स के साथ जो हमारा अरेंजमेंट हमेशा से रहा है कि हम पेमेंट वापस करते हैं और फिर वो सारा प्रोसेस जब मुकम्मल होता है उनके मैनेजमेंट का, बैंक जब उसको दोबारा पाकिस्तान को फैसिलिटी देता है तो उसके बाद वो पाकिस्तान को वापस पैसे मिल जाते हैं। इसमें नॉर्मली कई दफ़ा काफ़ी हफ्ते लग जाते हैं और जब ये पिछली पेमेंट थी तो आपको याद होगा कि कुछ महीने लग गए थे। तो उस चीज़ को मद्देनज़र रखते हुए कि ये जो माली साल चूँकि 30 जून को क्लोज़ हो रहा है तो एज यानी मैनेजमेंट स्ट्रेटजी कह लें फंड्स की, तो हमने फिर चाइनीज़ दोनों बैंक्स के साथ रब्ता किया मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस ने और उनको हमने ये ऑफ़र किया कि हम ये आपकी पेमेंट जो हैं बजाय आखिरी हफ्ते से हम इनको पहले पेमेंट कर देते हैं। जो पहले पेमेंट्स होती हैं यानी जो डेट तय होती है अगर आप उसको 2 हफ्ते 3 हफ्ते पहले पे करें तो जो स्टैंडर्ड प्रैक्टिस है बैंकों की वो फिर कुछ आपको कुछ थोड़ा सा चार्ज करते हैं, जुर्माना कह लें या को फीस कह लें। तो वो भी हमने दोनों बैंकों के साथ ये तय हुआ कि हम कोई अर्ली पेमेंट का या जल्दी पेमेंट की कोई फीस या जुर्माना नहीं देंगे, सिर्फ जो रकम हमने देनी है वही देंगे। 1 बिलियन एक बैंक को चाइना डेवलपमेंट बैंक और दूसरे बैंक को 300 मिलियन जो कि बैंक ऑफ चाइना। तो इनसे ये तय हुआ कि फिर हम फास्ट ट्रैक पे ये दोनों बैंक जो हैं हमारे जो हम पेमेंट्स करेंगे वो पाकिस्तान को वापस कर देंगे। तो जो चाइना डेवलपमेंट बैंक की पेमेंट थी वो मैंने मीडिया में भी देखा कि आई कि 1 बिलियन हमने जो हफ्ता यानी आज जो करंट हफ्ता चल रहा है पीर वाले दिन हमने 12 तारीख को पेमेंट की और वो अल्हम्दुलिल्लाह उन्होंने हमारे साथ जो अंडरस्टैंडिंग थी वो गुजरा हुआ जो कल जुमा था उसमें उन्होंने वो पेमेंट पाकिस्तान को वापस कर दी, जो कि आज मीडिया में रिपोर्टेड भी। तो पाकिस्तान ने आखिरी हफ्ते की अपनी जो एक लायबिलिटी अदा करनी थी वो कर दी और एक हफ्ते के अंदर ही बल्कि पीर को दी और जुमे को वो उन्होंने हमें पहले ये फास्टेस्ट जो एक कह ले कि एग्जीक्यूशन हुआ हमारे एग्रीमेंट को, ये एक एग्जांपल है उसकी। तो अल्हम्दुलिल्लाह वो हो चुका। हमने दूसरी भी $300 मिलियन की जो पेमेंट है वो हमने कर दी जुमे को, यानी कल जो गुजरा है, और इंशाअल्लाह अगले जो आने वाले 3-4-5 दिन है वो भी पेमेंट हमारी जो अंडरस्टैंडिंग है जिसके लिए एग्जीक्यूशन हो चुकी है, एग्रीमेंट हो चुका है। ये करीबन 1 महीने पहले हमने एडवांस ये अपनी स्ट्रेटजी के तौर के ऊपर ये उनसे सारी नेगोशिएशंस भी की, क्योंकि डॉक्यूमेंटेशन सारा प्रोसेस काफ़ी टाइम लेता है कई दफ़ा, तो वो हो चुकी है। तो इसलिए ये भी रकम जो है ये पाकिस्तान को वापस इंशाअल्लाह अगले 3-4 रोज़ में $300 मिलियन भी वापस आ जाएगा। तीसरी जो मेजर पेमेंट जो मैंने कुछ मीडिया में पार्ट ऑफ द मीडिया में पढ़ा है वो ठीक है, जो फ्लैग किया उन्होंने कि 500 मिलियन की 2 पेमेंट, ये टोटल 1 बिलियन जो है वो चाइनीज़ यानी स्टेट टू स्टेट जो हमारी डीलिंग होती है वो भी ड्यू है। तो अल्हम्दुलिल्लाह उसकी भी रिन्यूअल के हवाले से हर चीज़ इन ऑर्डर है और वो भी अपने वक्त पे आने पे यानी आखिरी हफ्ते में जो ड्यू डेट्स है उनके ऊपर इंशाल्लाह वो भी रिन्यू हो जाएंगी। तो आज से यानी 2 महीने पहले रफली अप्रैल में एक इंटरनेशनल रेटिंग एजेंसी ने कहा था कि पाकिस्तान ने मई और जून में $3.7 बिलियन देने हैं
تو یہ کیسے دیں گے، ان کا کیسے مینیج کریں گے، اور یہ لائکلی ہے کہ کوئی ڈیفالٹ کا خطرہ ہے. تو میں نے اس وقت بھی ریئیکشن دیا تھا کہ جتنی پیمنٹس پاکستان کی مئی یا جون میں ہیں وہ اس کا الحمدللہ تمام ارینجمنٹ ان پلیس ہے، اور اس میں کوئی کسی قسم کی فکر کی ضرورت نہیں. تو ہمارے جو باقی رفلی کہہ لیں کہ 2 ہفتے سے کم وقت رہ گیا ہے، تمام پیمنٹس انشاءاللہ وقت پہ ہوں گی، اور ریزروز بھی انشاءاللہ جیسے مینٹین ہو رہے ہیں فار ایکسچینج ریزروز اسٹیٹ بینک اور کمرشل بینکس کے، وہ بھی اس میں کوئی میجر کوئی تبدیلی نہیں ہوگی. تو یہ میں نے گزارش کرنی تھی کہ تاکہ کلیریفائی کر دوں کہ بجائے یہ کہ اسپیکولیشن اور لوگ گیس ورک کریں. تو یہ ایک تو یہ کلیریفیکیشن ہے. دوسرا، پچھلے 3 دن سے میڈیا میں بہت ڈسکس ہو رہا ہے اور کافی اس کو ہائپ کریٹ کی جا رہی ہے کہ جو شیل پیٹرولیم کمپنی ہے اس نے جو پاکستان میں اس کی جو انویسٹمنٹ ہے یا اس کی جو کمپنی ہے اس کے جو اپنے اس کے شیئرز ہیں، وہ جو انٹرنیشنل شیل ہے وہ پاکستان کی جو شیل کمپنی ہے جو پیٹرول کی کمپنی ہے اس میں اپنے اس کو بزنس جو ہے وہ فروخت کر رہی ہے اور ملک سے جا رہی ہے. یہ انفارمیشن اس طرح نہیں ہے، اس میں تھوڑی سی کلیریفیکیشن کی ضرورت ہے. شیل اپنا جو بزنس ہے وہ بند نہیں کر رہا پاکستان، جو کچھ میڈیا میں لکھا گیا. شیل اپنا جو بزنس چونکہ جاری وہ بزنس رہے گا، تو اس میں کسی جو کہتے ہیں کہ اتنے امپلائیز جو ہیں 100 امپلائیز وہ فارغ ہو جائے گا، وہ ایسی بات نہیں. شیل تیسری چیز یہ ہے کہ شیل جو بھی فیصلہ کرے گا وہ حکومت پاکستان اور مختلف جو اپروولز ہوتے ہیں ان شیئرز کو بھیجنے کے لیے، وہ بھی اس کا بھی پابند ہے، اور اس کو بھی ہمیں مد نظر رکھنا چاہیے. چوتھی بات یہ ہے کہ شیل اپنے ایک اور انٹرنیشنل انویسٹر کو اپنے شیئرز بیچنا چاہتا ہے. وہ اس پہ ہمیں ہمارے لیے اے کے نام ہو وہ شیئرز، بی کے نام ہو، پاکستان میں بزنس اسی طرح چلے گا جس طرح ہے، اور شیل اپنے شیئر جو ہے وہ ایک اور جو ہے بیرون ملک یعنی فورن ڈائریکٹ انویسٹر کو اپنے شیئر بیچنے جاتے. اس میں سمجھتا ہوں کہ کوئی پریشان ہونے کی یا کوئی اس میں اس طرح کے کچھ یعنی نیگیٹو نیوز کریٹ کرنے کا کوئی ضرورت نہیں ہے. شیل کہ اپنا بزنس پاکستان میں اسی طرح ہوگا، امپلائیز اسی طرح رہیں گے. جو نیا ہے اس کے اپنی جو اس کی انویسٹمنٹ ہے وہ نیا جو ایک فورن ڈائریکٹ انویسٹر ہے، اور نہ ہی وہ یہاں اپنا بزنس بیچ کے اور وہ اپنے رقم لے کے اور پھر یہاں سے کو باہر لے کے جائے گا. تو یہ میں سمجھتا ہوں کہ ایک کلیریفیکیشن کی ضرورت تھی. یہ بھی ایک بات مد نظر رکھنی چاہیے کہ شیل جو اپنا پاکستان میں جو اس کا انویسٹمنٹ ہے اس کمپنی میں، شیل کے کمپنی میں، اور جو اس کا بزنس ہے وہ صرف پاکستان میں نہیں کر رہا، یا اس کا ہمارے یعنی پاکستان کے حالات سے کوئی تعلق نہیں ہے.